बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अरसलान आज़म और आपको अपने यूट्यूब और फेसबुक पेज में खुश आमदीद कहता हूं। फैसलाबाद में जो इंसानियत सोज़ वाक़या पेश आया, उसके बाद मुलज़िम को जब अहाता अदालत में पेश किया गया तो इस शहर में लायर्स ने इसकी भरपूर मज़म्मत की, इसके साथ साथ डॉक्टर्स ने भरपूर मज़म्मत की और इसके साथ साथ जो शहर के लोग थे फैसलाबाद के, उनके जो जज्बात थे इस इंसानियत सोज़ वाक़ये के साथ, यकीनी तौर पे उन्होंने इस चीज़ का इज़हार किया। और कल जो इस मामले का जो मरकज़ी मुलज़िम था शेख दानिश, और उसको भरपूर जो है इस चीज़ का एहसास दिलाने की कोशिश की गई कि मुस्तक़बिल में ऐसा मामला किसी बच्ची, किसी बेटी के साथ ऐसा मामला ना हो। इस्लामिक लायर्स मूवमेंट के प्रेसिडेंट मोहम्मद अहमद खारा साहब मौजूद हैं, ये ऐनी शाहिद हैं, इन्होंने उस वक्त ये सारा मामला देखा, तो इनसे जानने की कोशिश करते हैं। खारा साहब, ये बताइए, जब कल मरकज़ी मुलज़िम शेख दानिश को पेश किया गया तो क्या मंज़र था? देखा तो ये जा रहा था कि मार पीट वाला सिलसिला, और अवाम ने कोशिश की, अवाम ने अपने गम और गुस्से का इजहार भरपूर किया। आप वहाँ पर मौजूद थे, आपने क्या देखा? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और कल जो वाक़या हुआ, ये वाक़या ही पूरे माशरे के अंदर मैं समझता हूँ पाकिस्तान कम्युनिटी, ख़ासकर फैसलाबाद की जो कम्युनिटी थी, वो इससे बड़ा हर्ट हुई। उधर हम रेगुलर एक हेयरिंग थी हमारी, वैसे हम उधर मौजूद थे। तो जब मरकज़ी मुल्ज़म को पेश किया गया तो उस वक़्त आवाम का जम गफ़ीर था, उसमें वकला थे, सिविल सोसाइटी थी, बाकी भी बहुत सारी कम्युनिटीज़ उधर मौजूद थी। तो आवाम के अंदर अग्रेशन जो था, हमने उधर देखा है कि आवाम को ये बिल्कुल काबिल कबूल नहीं था कि एक फ़िरौनियत नीयत का जो बंदा है वो इस तरह का वो जुर्म करे या इस तरह की घिनौनी हरकत करे, या वो मुआशरे के अंदर एक इंसानियत की तज़लील करे एक बेटी की। और वो उस बेटी की जो एक पढ़ी लिखी कम्युनिटी सी है, और वो डॉक्टर सुनने में आ रहा है वो है। लेकिन हम तो इस चीज़ की कंडेम करते हैं, वो चाहे वकला हो, चाहे डॉक्टर्स हों, चाहे सहाफ़त हो, कोई भी हो। हम सबसे पहले इंसानियत की जो तज़लील है उसको कंडेम करते हैं। हम भी उधर मौजूद थे, हमने भी जो थोड़ा बहुत लोगों को हमने भी बचाने की कोशिश की है उसको, ताकि अगर ये मैं समझता हूँ कि लोगों की अगर वो जो पुलिस उसको इतना सिक्योर ना करती तो कल शायद वो मुश्किल हो जाता जितना कम्युनिटी के अंदर अग्रेशन था। तो ये सारी चीज़ें जो है, मैं बाज़ दफ़ा बात करते हैं कि आइनी तौर पे या कानूनी तौर पे इसको क्या देखा जा रहा है। मैं समझता हूँ कोई माशरे के लिए भी इंसान को काम करना चाहिए। तो हम तो इसको पॉजिटिवली ले रहे हैं कि बहुत अच्छा किया सोसाइटी ने बताया कि ये चीज़ें जो है ये काबिल कबूल नहीं है। अच्छा खारा साहब, मुझे ये बताएं कि शेख दानिश, कहा जाता है जी कि दौलत का जो है ना वो घमंड है उसमें, फैसलाबाद में क्या तशख़्ख़ुस है उसका, किस तरह का किरदार है? और क्या माजी में वाक़यात तो हुए होंगे, ये तो कोई अल्लाह की तरफ से था, ऐसा सिलसिला हुआ कि ये मामला मंजर आम पर आ गया, वीडियो वायरल हो गई। इससे पहले आपने उस शख्स का क्या किरदार देखा? अहले इलाका क्या कहते हैं? अच्छा देखिए, इसमें ये चीज़ है कि हमारा शेख दानिश से इससे पहले कोई तल्लक नहीं है, या इस तरह दूसरी फैमिली से जो अक्यूज़ फैमिली है उससे कोई तल्लक नहीं है, सॉरी विक्टिम फैमिली से भी। लेकिन जो हमने कल चीज़ें सुनी हैं लोगों से, जो देखा है हमने, जो लोगों से जो मुख्तलिफ़ कम्युनिटी हैं उसके साथ, बिज़नेस कम्युनिटी कह लें आप या बाकी सारे लोग, वो जो भी बंदा है वो उसके ख़िलाफ़ यही बात कर रहा है कि ये नेगेटिव अप्रोच का बंदा है और इंतहाई नेगेटिव अप्रोच है। देखिए, आपने जब वो उधर रेड हुआ है तो अगर सोशल मीडिया पे आपने वो चीज़ें देखी हों तो उस वक़्त वहाँ से शराब, कोकीन, हर किस्म की जो नशा आवर चीज़ें हैं वो उधर से लोगों को, वो पार्टीज़ को मिली हैं, पुलिस पार्टी को। तो मैं समझता हूँ अगर एक बंदा बिज़नेस कम्युनिटी से है, अगर उसके पास अल्लाह ताला ने कोई दौलत दी है, उसके पास अगर कोई चीज़ है, तो माशरे को पॉजिटिव साइड पे लेके जाए, बजाय उसके वो नेगेटिव चीज़ें जो है वो अपना असर जो है वो कर रहा है। उसमें हमें ये सुनने को मिला है कि इसका एक पूरा ट्रैक रिकॉर्ड है, इसकी हिस्ट्री है, और वो हिस्ट्री इसी तरह की है कि उसमें अपनी मुलाजमा के साथ तशद्दुद वगैरह की। सुनने में जो हमें आया, देखिए कम्युनिटी में बंदा जो रहता है उस चीज़ें तो मिल ही जाती हैं ना। तो ट्रैक रिकॉर्ड इसका नेगेटिव ही है, टोटल ट्रैक रिकॉर्ड इसका नेगेटिव है, और ये फ़रौनियत नेचर का आदमी है। और मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने कल इसके ऊपर जो है वो दुनिया को दिखाया, ये वादा किया है कि जो इस तरह के बंदे हैं वो ज़्यादा देर में नहीं काबिल कबूल हमें। अच्छा, फैसलाबाद क्योंकि बिज़नेस हब समझा जाता है, और यहाँ की जो ताजर बरादरी थी, जैसा कि आपने ज़िक्र किया कि लॉयर्स थे, वो लॉयर्स के अलावा डॉक्टर्स थे और मुख्तलिफ़ जो है वो
طبقہ فکر کے لوگ تھے، تو کیا جو تاجر برادری ہے انہوں نے بھی اس کی کوئی رکنیت معطل کی ہے، یا ان لوگوں کی طرف سے بھی کوئی بیان جاری ہوا؟ تاجر کمیونٹی کی طرف سے تو رکنیت کا معاملہ ہمیں علم نہیں ہے، لیکن کمیونٹی میں اس کے خلاف اگریشن ہے، تاجر کمیونٹی میں اس کے خلاف اگریشن ہے، اور وہ یہی بات کا کہ ایک انسانیت کی جو اس نے تذلیل کی ہے، جو واقعہ اس نے کیا ہے، اس کے خلاف تاجر کمیونٹی بھی اس پیج پہ ہے۔ ڈیفینیٹلی خاتون کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں 2 سے 3 خواتین ملوث ہیں، تو آپ تک کیا بات پہنچی کہ جو دوسرے جو 2 کردار ہیں، شیخ دانش کے بعد ایک خاتون ہے ماہم، ان کا ذکر ہو رہا، اور ان کی کوئی صاحبزادی یا نا شیخ، اس کا ذکر ہو رہا تھا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جنگ خواتین کی تھی، یا جو ہے اس کے یہ شیخ دانش کی جنگ تھی، محض صرف اور صرف اس کا کردار شیخ دانش کا تھا؟ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہم نے پورا معاملہ دیکھا ہے، جو کل میں ادھر بھی موجود تھا، کورٹ کے اندر بھی ہم موجود تھے، تو جو آرگومنٹس دونوں طرف سے ہوئے ہیں، تو اس میں یہی ہے کہ جو مین ملزم ہے شیخ دانش، یہ جتنا بھی معاملہ یہ اس کے گرد ہے، اس فیملی اگر سپورٹ کر رہی ہے تو وہ شیخ دانش کی وجہ سے یہ سارے معاملے کو ہائی لائٹ کیا، انہوں نے ویڈیوز بنائی، اس کی ناقابل جو چیزیں تھیں ان کو انہوں نے وائرل کیا، ٹھیک ہے، وہ صرف اور صرف سارا کریڈٹ جو ہے وہ شیخ دانش کو دینے کے لیے سارا کیا گیا۔ عمومی طور پہ ہوتا یہ ہے کہ مظلوم جو ہے وہ جب طاقتور زیادہ اس کی مطلب جب اس کو عوامی سپورٹ نہیں ہوتی، اس میں تو عوامی سپورٹ ہے اس بچی کو، اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ انصاف جو ہے وہ بر وقت ہو اور جلدی انصاف ملے، تو کیا لگتا ہے کوئی سیاسی لوگ بھی سپورٹ کر رہے ہیں اس معاملے میں؟ دیکھیں، سیاسی لوگ فی الحال میں ایسے آپ کو کہہ دوں ابھی تک کوئی کیونکہ نظر ان کی نہیں آیا۔ کیونکہ اس صاحب کی جو ہے تصاویر ہیں، چند سیاسی شخصیات کو لائم لائٹ کے لوگ ہیں، تو ان کے ساتھ تصاویر ہیں، تو کیا لگتا ہے کہ کوئی سیاسی مطلب اس کے اوپر پریشر آئے گا؟ ظاہر ہے آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں تو یہ معاشرہ پریشر کے بغیر چلتا ہی نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں، اگر میں غلط نہ ہوں تو پریشر تو آئے گا، لیکن میں آپ کی موجودگی میں ہی میں آپ کو باور کرانا چاہ رہا ہوں کہ اس میں میڈیا کا بھی بڑا کردار ہے، سوشل میڈیا کا بڑا کردار ہے، لوگوں تک اس کی جو ریئل پکچر ہے وہ دکھانے میں میڈیا کا بڑا پازیٹیو کردار رہا ہے، اور یہ ریئلائز معاشرے میں کرنا اس طرح کے لوگوں کا، میں سمجھتا ہوں آپ کا بھی فرض ہے، ہمارا بھی فرض ہے، اور پوری معاشرے کا، پوری سوسائٹی کا فرض ہے۔ اچھا، کل جب ملزم کو پیش کیا گیا تو پھر اس کے بعد پولیس کا کیا کردار رہا؟ کیونکہ لوگوں نے اپنی عدالت لگانے کی کوشش کی، اس کو مارنے کی کوشش کی، اس کے بعد پولیس نے کیا جو ہے پولیس کا کردار آخر میں یہ بتا دیجیے۔ نہیں، اس میں یہ چیز نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے پولیس کی جو ڈیوٹی تھی انہوں نے اس کو پرفارم کیا ہے، انہوں نے اس کو سیکیورٹی جو ہے پرووائڈ کی ہے، جتنا ہو سکا ہے انہوں نے سیکیور کیا ہے، تو اس میں ظاہر ہے ان کی ڈیوٹی بھی تھی، میں سمجھتا ہوں، اور اس پہ انہوں نے پرفارمنس اپنی دی ہے۔ اگر یہ کل پولیس نہ ہوتی یا نفری میں سمجھتا ہوں کم ہوتی تو شاید کوئی اور اس کا نتیجہ ہوتا۔ بہت شکریہ جی، کھرا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، یہ یعنی شاہد ہیں کل جب شیخ دانش کو عدالت میں پیش کیا گیا، اور جب تھپڑوں اور گھوسوں کی بوچھاڑ کی جا رہی تھی تب یہ وہاں پر موجود تھے، اس کے ساتھ پولیس کی بھاری نفری تعینات تھی، پولیس نے اپنے بھرپور فرائض انجام دیے، اگر پولیس وہاں پہ کل نہ ہوتی تو شاید کل عوام نے اپنا فیصلہ سنا دینا تھا، اور اس فرعون طبیعت کے شخص کو کل ہی انہوں نے موت کے گھاٹ اتار دینا تھا، لیکن پھر بھی پولیس اور دوسرے جو لوگوں نے ملا کر اس معاملے کو دیکھا، یہ جو انسانیت سوز واقعہ ہوا ہے اس پہ فیصل آباد کی عوام نے اپنے غم و غصے کا بھرپور اظہار کیا۔ مزید اس کے جو فالو اپس ہیں وہ آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اپنے میزبان ارسلان اعظم کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔